बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम तमाम ख़वातीन व हज़रात और मेरे अज़ीज़ तलबा व तलबात, मैं उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज का जो टॉपिक है हमारी डिस्कशन का वो है क्वालिटीज़ ऑफ लीडरशिप, यानी कि एक लीडर की कौन सी खुसूसियात होनी चाहिए या कौन सी खुसूसियात होती हैं जिसकी वजह से उसे हम लीडर मानते हैं, लीडर तस्लीम करते हैं। तो इस टॉपिक पे, इस अहम टॉपिक पे हमारे स्टूडेंट ने अपने ख़यालात का इज़हार बहुत आला तरीके से किया है और आप सुनेंगे तो ज़रूर आपको फ़ायदा होगा। और बेटा जो लीडरशिप की क्वालिटी है ये आपके अंदर होनी चाहिए। आइए एसएसबी में ये चीज़ देखते हैं कि आप में ये क्वालिटी मौजूद है या नहीं है। ठीक है, एक लीडर की सोच कैसी होती है? एक लीडर की सोच जो है आला किस्म की होती है, हमेशा पॉजिटिव सोचता है, अपनी कौम के बारे में पॉजिटिव सोचता है। ठीक है, अपने बारे में बेहतर सोचता है, अपने मुल्क के अवाम के बारे में बेहतर सोचता है। तो पॉजिटिव होना ज़रूरी है, तामीरी उसकी सोच होगी, तखरीबी नहीं होगी। ठीक है, तनकीद बराए तनकीद नहीं करता बल्कि तनकीद बराए तामीर करता है। अगर तनकीद करेगा भी तो तामीर के लिए कर रहा होगा। ठीक है, इसलिए उसकी सोच हमेशा अच्छी होती है। सैडेस्ट नहीं होता। सैडेस्ट क्या होता है? किसी को तकलीफ़ में दे के खुश होना। कभी भी एक अच्छा लीडर ऐसा नहीं करता, बल्कि वो खुश होता है, किसी की खुशी को देख के खुश होता है। ठीक है, किसी की तकलीफ़ को देख के उसको दुख होता है और वो चाहता है कि इसका गम दूर हो। और सबसे इम्पॉर्टेंट जो खुसूसियत है एक लीडर की वो है हेल्पिंग एटीट्यूड। जी, मदद करना। ठीक, दूसरों की मदद करना, दूसरों की मदद का जज्बा उसके अंदर कूट कूट के भरा होता है। अगर किसी के अंदर दूसरों की मदद का जज्बा नहीं है तो वो कैसा लीडर है? वो लीडर हो ही नहीं सकता। मैं उसे लीडर मानता ही नहीं हूँ। ठीक है, जो सिर्फ अपने बारे में सोचता है, अपने बारे में नहीं सोचता, बल्कि लीडर अवाम के बारे में सोचता है, माशरे के बारे में सोचता है, इंसानियत की फलाह के बारे में सोचता है। तो ये बहुत अहम खुसूसियत है एक लीडर की, क्योंकि उसके अंदर जज्बा एहसास होता है और एहसास बहुत कीमती जज्बा है। जिसके अंदर एहसास है वो कीमती शख्स होता है। जिसके अंदर जितना एहसास है उतना ही वो कीमती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला का कौल भी है, आपका फरमान मुबारक है कि सबसे कीमती वो शख्स है जिसमें ज़्यादा एहसास हो। इसके अलावा खुसूसियत लीडर की है कि वो दलेर और बहादुर होता है, निडर होता है। ठीक है, बुज़दिल नहीं होता, हमेशा अच्छा सोचता है, डू राइट फियर नो वन। तो इसलिए वो दलेर होता है, वो सही काम करता है, सच बोलता है, ट्रुथफुलनेस उसकी एक खूबी होती है। इसके अलावा बहुत सी और भी खुसूसियात हैं। ठीक है, सारी अगर मैं बता दूंगा तो फिर आप बोर होना शुरू हो जाएंगे। तो आइए सुनते हैं स्टूडेंट्स की राय इस हवाले से। और आखिर में मैं यहाँ पे अपना व्हाट्सएप नंबर ज़रूरी समझता हूँ देना, ताकि वो स्टूडेंट जो अभी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वीडियो को तो मेरे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकें। ये बेटा मेरा व्हाट्सएप नंबर है ऊपर वाला 0344596150। इस पर आप व्हाट्सएप करके मेरा लिंक जो है वो मेरे से मंगवा सकते हैं, जो व्हाट्सएप का ग्रुप है। इसके अलावा ये नंबर नीचे वाला मोबाइल नंबर है मेरा 032391619161। अगर किसी को मेरे नोट्स चाहिए इनिशियल टेस्ट ISB आर्मी नेवी एयरफोर्स के, तो इस पर कॉल करके मेरे से नोट्स आप लोग मंगवा सकते हैं। ज़रूर मंगवाएं, इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद अहमद हसन। मैं हुजरा शामकीम डिस्ट्रिक्ट कोकाड़ा से बिलोंग करता हूँ और आज का हमारा टॉपिक है क्वालिटीज़ ऑफ लीडरशिप, कि एक लीडर में कौन कौन सी क्वालिटीज़ होनी चाहिए। तो आइए हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। लीडरशिप के लिए सबसे अहम क्वालिटी है वो है फॉर साइटेडनेस, कि एक लीडर दूर अंदेश होना चाहिए, कि उसे फ्यूचर के बारे में पता होना चाहिए, कुछ ना कुछ आइडिया होना चाहिए कि नेक्स्ट क्या होने वाला है, ताकि वो अपनी टीम को उस हवाले से मैनेज कर सके। नंबर 2, एक लीडर को मोटिवेशनल होना चाहिए, उसे अपनी टीम को मोटिवेट करना आना चाहिए कि वो किस तरह से हालात से, अपने जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है उससे किस तरह से निपट सकते हैं। नंबर 3, एक लीडर को बोल्ड होना चाहिए, उसे किसी किस्म का डर नहीं होना चाहिए, किसी बंदे का, किसी भी चीज़ का उसके जहन में डर नहीं होना चाहिए, क्योंकि डर लीडिंग पावर को कम करता है। एक डरा हुआ पर्सन कभी लीड नहीं कर सकता। नंबर 3, उसे रेगुलर होना चाहिए, वो रेगुलर अपना काम करे और अपनी टीम से करवाए। ये लीडरशिप की बहुत अच्छी क्वालिटी है। नंबर 4 पे, एक लीडर को अच्छे और बुरे में फ़र्क करना आना चाहिए, कि वो किस तरह से अपनी टीम के लिए अच्छा और बुरा रास्ता अलग-अलग कर सकता है। नंबर 5 पे, एक लीडर को हाईली एम्बिशियस होना चाहिए, ताकि वो अपनी टीम को डिफरेंट एम्बिशंस दे सके। एक अच्छा एम्बिशियस पर्सन ही एक अच्छा लीडर हो सकता है। वैसे तो लीडरशिप की बहुत सी क्वालिटीज़ हैं, लेकिन चूंकि हमारा टाइम लिमिटेड है इसलिए हमने लिमिटेड चीज़ें डिस्कस की। वस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम जेंटलमैन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम शाहिद रशीद है, मेरा ताल्लुक एबटाबाद से है। जैसा कि आज का हमारा टॉपिक है लीडर की खुसूसियात, तो जेंटलमैन ऐसे लीडर की तो बहुत सी खुसूसियात हैं, जिनमें से चंद एक इम्पोर्टेंट खुसूसियात मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ।
تو سب سے پہلی خصوصیات تو یہ ہے کہ لیڈر کسی چیز کا ڈیسیزن لیتا ہے تو اوورال تمام جو ہے ایکٹیویٹیز کو اپنے مد نظر رکھ کر ہر ایک بات کو سوچ سمجھ کر ڈیسیزن لیتا ہے. دوسرا پوائنٹ تو یہ ہے لیڈر جب بھی کوئی کام کرنے جا رہا ہوتا ہے تو سب سے پہلے وہ اپنی سوسائٹی کے بارے میں سوچتا ہے اور اس کام کو پہلے خود ایکٹ کرتا ہے. اس پہ ایکٹ کر کے اگر وہ سوسائٹی کے لیے وہ کام اگر معاون ثابت ہوتا ہے تو لیڈر پہلے ایکٹ کرتا ہے اور پھر اس پہ پورے عملے کو ایکٹ کرواتا ہے. اگر وہ ورک جو ہوتا ہے سوسائٹی کے لیے معاون ثابت نہیں ہوتا تو لیڈر اس کام سے پوری سوسائٹی کو روکتا ہے. دوسرا پوائنٹ یہ ہے جو لیڈر ہوتا ہے وہ ہمیشہ اپنی معاشرے کے بارے میں سوچتا ہے, اپنی عوام کے بارے میں سوچتا ہے, لوگوں کے بارے میں سوچتا ہے, اپنے جو ہے جذبات کو وہ قابو رکھتا ہے, خود کے بارے میں وہ اتنی سوچ بچار نہیں رکھتا جبکہ اس کو جو ہے ملک اور قوم کی فکر ہوتی ہے. تو لیڈر جو ہوتا ہے سب سے پہلے اس پہ جو ہوتی ہے ججمنٹ کی جو سکلز ہوتی ہے وہ بہت اچھی ہوتی ہے. وہ چیزوں کو ایک دم گیٹ کر لیتا ہے, ان کو انڈرسٹینڈ کر لیتا ہے. اوورال جتنی بھی چیزیں ان کو سوچ سمجھ کے پھر کوئی اس پہ کوئی ایکٹ لیتا ہے. تو لیڈر جو ہوتا ہے سب سے پہلے جو ہے وہ ہمیشہ اپنے جذبات کو اپنے قابو میں رکھتا ہے, ٹھیک ہے, اپنے جذبات کو اپنی جو ہے مقصد پہ ہیوی نہیں ہونے دیتا اور وہ پورے معاشرے کے لیے ایک معاون لیڈر ثابت ہوتا ہے. Hello friends, Assalamu alaikum. My name is Shazib Rajput. I am from Tandwala district, Sangat. So friends, today my topic is the leadership qualities. So friends, the leadership qualities will be attractive and straightforward. He needs to know about everything what is going on in his in his absence and in his presence. He always know about each and everything about his teammates, that what is the nature of his teammates and what is, and he also know whatever the mission is, he always know what is the root of this mission, what is the result of this what is the outback of this mission, and how to do this mission with courage and with hermit. So friends, leader should lead the team to the front and do not make any mistake which cause his result. So friends, a leader will always say truth and speak truth and always deal the team with humble and with courageous. So friends, these are the qualities of a leader, and a leader should always sacrifice his life on the behalf of his country and and to bring peace in the country, to bring prosperity, to bring many more things like this in the country. So friends, these are the qualities of a leader. May Allah bless you. Always be happy. Greetings, Sir Imran. Allah Hafiz. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मेरी तरफ से मेरे टीचर सर इमरान और मेरे देखने वाले दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम. दोस्तों, मेरा नाम काशान अली और मेरा ताल्लुक़ सिंध के शहर नवाबशाह से है और आज के टॉपिक का उन्वान है क्वालिटी ऑफ लीडर, यानी लीडर की खसूसियात. देखें, हम देखें अगर दुनिया के अंदर जितने भी लीडर हैं इनके अंदर जो कॉमन क्वालिटी होती है वो यही होती है कि दीज आर हार्ड वर्कर. ये हार्ड वर्कर होते हैं, इन्होंने बहुत एफर्ट्स की होती है जिसकी वजह से ये अपनी लाइफ के अंदर लीडर बनते हैं और फिर ये लीड करते हैं. और फ्रेंड्स, क्वालिटीज़ ऑफ लीडरशिप के अंदर कोऑपरेशंस भी आता है, यानी कोऑपरेशन. दीज आर पार्टिसिपेट इन, वो पार्टिसिपेट करते हैं अपने ग्रुप्स के अंदर, पार्टिसिपेट कर कर और ये बताते हैं कि वो एक लीडर है. और फ्रेंड्स, लीडर के अंदर जो क्वालिटी होती है वो रीजनिंग एबिलिटी एंड ऑर्गेनाइजिंग एबिलिटी, पावर ऑफ एक्सप्रेशन एंड सोशल एडेप्टेबिलिटी, और भी बहुत सारी लीडर की खसूसियात होती हैं वो शो करती हैं. देखिए, लीडर को ये बताना नहीं पड़ता मैं लीडर नज़र आता है. अगर हम देखें पीए में, जैसे बच्चा पास करता है पीए में, पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी से, एक पेंडू बच्चा जब वहाँ से जब निकलता है तो उसका बैठने का स्टाइल, उसका चलने का स्टाइल वो बताता है कि वो लीडर है. यानी वो उनको तरबियत ऐसी मिलती है कि वो शो हो रही होती है कि लीडर को बताना नहीं पड़ता मैं लीडर हूँ. लीडर की खुद उसकी क्वालिटी शो हो रही होती है कि वो लीडर है एक अच्छा. तो एक अच्छा लीडर बनने के लिए एक गुड रिस्पॉन्सिबल, एक अच्छा जिम्मेदार बनना पड़ता है. इसी वजह से वो फिर अपने ग्रुप्स को अच्छी तरीके से चलाता है और उनको अच्छे आइडियाज़ देता है, अच्छे आइडिया प्रोवाइड करता है जिसकी मदद से वो एक. और फ्रेंड्स, लीडर कभी भी ज़्यादा ऑर्डर नहीं देता. लीडर उस काम में इंक्लूड होता है और बीच में अपने आप को रखता है और उसको इंक्लूड करता है
اور اپنے ایک کام رسپانسبلٹی کے ساتھ اچھے طریقے سے جو کام کرواتا ہے. ایک لیڈر شو کرتا ہے کہ وہ لیڈر ہے. اور اگر ہم دیکھیں دنیا میں جتنے بھی لیڈرس ہیں ان کی زندگی میں محنت ان کی ایفرٹس ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ بعد میں لیڈر بن کے سامنے آتے ہیں, ایک نکھر کر آتے ہیں پھول بن کر کہ وہ لیڈر ہیں اپنی لائف کے اندر. اور اسی بات سے میں اپنے ٹاپک کا اختتام کرتا ہوں. اللہ حافظ. جو اچھا لیڈر ہوتا ہے وہ کبھی بھی اپنے لیے نہیں سوچتا, وہ اوروں کے لیے سوچتا ہے. اگر ہم مسلمان ہیں, ہم اس مثال سے سمجھ لیتے ہیں ہمارے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اگر ان کی مثال دیکھیں تو وہ ایک اچھے لیڈر تھے. انہوں نے کبھی بھی کسی کو طنز نہیں کیا. انہوں کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کردار تھا وہ ہر کسی کے لیے اچھا کردار تھا. وہ دشمن کو بھی کبھی بھی بد نظر سے نہیں دیکھتا تھا. وہ کبھی دشمن کو بھی ایسے نہیں کہتا تھا کہ تم مجھے نقصان پہنچائے گا, تجھے میں یہ سزا دوں گا. وہ دشمنوں کو بھی معاف کرنے والے تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن اخلاق ایسا تھا کہ ہر کسی کے لیے وہ اچھا ہی سوچتے تھے, نہ کسی کے لیے برا. یہ حسن اخلاق ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہوتی ہے بندے کی جو لیڈرشپ میں. تو ہر کسی کو ایک جیسی رسپیکٹ دینا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیار میں تھی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زبان تھی وہ میٹھے الفاظ بولتی تھی. وہ کسی کے لیے بھی ایسے الفاظ نہیں بولتی تھی جو دوسروں کو نقصان دیں. تو یہ لیڈرشپ کی خاصیتیں ہوتی ہے. ان میں سے اور پوائنٹ ہے کہ وہ جو گڈ لیڈر, جو اچھا لیڈر ہوتا ہے اس کے ہر پوائنٹ جو پازیٹیو پوائنٹ ہوتی ہے, ہر کسی کے لیے پازیٹیو ویو رکھتا ہے, کسی کے لیے بھی نگیٹو خیال نہیں رکھتا ہے. تو یہ بھی ایک گڈ لیڈر کی خاصیت ہوتی ہے. اور وہ ہر کسی کو سمجھانے کے لیے اس کو موٹیویشن کرتا ہے. وہ گڈ لیڈر ہوتا ہے, وہ کسی کو خامیاں ڈھونڈتا نہیں ہے. وہ اسے کہتا ہے بھائی تم, اس کو بتائے گا بھائی تم یہ چیز تم میں کمی ہے. تو وہ ایسے نہیں کہے گا بھائی یہ تمہیں نہیں کرنا چاہیے. وہ کسی کو ڈی موٹیو نہیں کرتا. ایک گڈ لیڈر ہوتا ہے وہ اس کو سمجھاتا ہے اور پیار محبت سے اسے وہ چیزیں ان کو سمجھا لیتا ہے تو وہ سمجھتا ہے. تو گڈ لیڈر کبھی اپنے آپ کے لیے نہیں سوچتا ہے. اگر وہ جہیں بھی ہو وہ اپنے ملک کو اور اپنے قوم کے لیے سوچتا ہے. وہ اپنے مقصد کے لیے کبھی نہیں سوچتا. تو وہ ہوتے ہیں گڈ لیڈر جو ملک کی خدمت اور دوسروں کی خدمت کے لیے تیار ہوتے ہیں. اور ہر کسی کو وہ ایک جیسا ہی سمجھتا ہے, ہر کسی کی رسپیکٹ ایک برابر کرتا ہے. وہ اپنے آپ کو ایسا نہیں سمجھتا کہ میں ایک لیڈر ہوں تو میں یہ کر سکتا ہوں, یہ نہیں, یہ کوالٹیز اس میں نہیں ہوتی ہے. تو ہمیں جو میں نے آپ کو مثال دیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہت بڑی مثالوں سے بھری ہے. ان کی زندگی ہمارے لیے ایک بہت بڑی لیڈرشپ کی معنی رکھتی ہے. تو ہمیں چاہیے ہم اپنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے راستوں پہ چل کے اپنی زندگی اچھی گزار سکتے ہیں اور ہم بھی معاشرے میں ایک اچھا لیڈر بن سکتے ہیں. تھینک یو گائز. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہیلو ڈیئر فرینڈ, السلام علیکم. آئی ایم آصف علی ماہر. آئی ایم فرام ڈسٹرکٹ سانگڑ اینڈ مائی پروونس سندھ. سو آج ہمارا موضوع تھا کوالٹیز آف اے لیڈرشپ. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Faisal Khan. I belong to Mansehra. Today my topic is about the best qualities of leader. So the first quality is character, because any leaders you can if you have a good character, so you can lead the nation very easily. And the second quality is acknowledge. Means accept to the people and appreciate to the people. So this is the second best qualities of any leaders. And the third quality is passion. Passion is also necessary for any good leaders. You can look to the Qadi Muhammad Ali Jinnah. He expended 42 years for the struggling of Pakistan. And you can look to the Nelson Mandela. He also expended to the 27 years inside a jail just for their nation. And at last he got their aims whatever he want. And so the passion is one of the best qualities of any good leaders. And the third quality is selfless love. Selfless love means you can't love with the people just for yourself, just for voting. You love with the people for humanity. So this is also one of the best qualities. And the fourth quality is consistency. Consistency means you maintain your struggle. And so consistency is also one of the best qualities of any good leaders. And the last quality is language, because if your language is effective, and by your language you can inspire to the people and inspire to the nation, so you can get your aims whatever you want. So we can say that language is also one of the best qualities of the good leaders. Thank you very much. Assalamu alaikum to all of you. My name is Farsi Imran and I am from Sargodha. Today topic, qualities of leadership. Leadership is a composition of vision, planning, initiation and then commitment. What does it mean by a vision? That leaders have a vision and they have a purpose, that what they want to do for their nation, for their country and for their society. And then they have a plan, then they have an initiation and then they have a factor of a commitment.
In planning, they form those steps which are necessary in order to achieve their goal. That they narrate those steps which are necessary for the sake of their purpose. Then they take steps by their self first. Like leaders have a qualities of initiation, that they involve their self first and then the others, and they remain active until the completion of their goal. And then they remain committed even in bad days, even in difficulties, and even in worst conditions. That they remain committed to their goal whatsoever happen in front of them. So Qaid Azam Muhammad Ali Jinnah was our founder leader, and he was the creator of Pakistan. He had those qualities. He had a vision of forming a new land, and he gives planning to the Muslims of South Asia, that how they will able to form a new land. As we can see, he had also a factor of initiation, that he takes a lot of action in the creation of Pakistan. He held a lot of conferences with the Britishers. He held a lot of meetings with them. He held a lot of seminars in South Asia, and he separate vision of Pakistan of forming new Muslim state in whole India. And as a result, we can say we got a new nation. And then he remained committed to his goal. As we can see that Britishers offer him to be a prime minister of whole India, and he neglected this offer straightforward, and he only demand for the creation of Pakistan. So that's all about the qualities of leadership. Thank you very much. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मुज़म्मिल फ़याज़ और मैं मुल्तान से हूँ। जो मेरा आज का टॉपिक है वो ये है कि लीडर की खसूसियात। देखें, एक लीडर वो होता है जिसके पीछे एक कौम चलती है, एक काफ़िला चलता है, और अगर लीडर ठीक हो तो वो कौम किसी बड़े मकाम तक पहुंच जाती है। जो लीडर की सबसे नुमायाँ खसूसियात हैं उनमें ये है कि एक लीडर ईमानदार हो, हमेशा सच बोलता हो, सिंसियर हो, किसी भी काम को अच्छी तरह करने का उसके अंदर जज्बा हो। इसके अलावा कोऑपरेटिव हो, दूसरे के साथ कोऑपरेट करे, जो भी कमज़ोर अंसर हैं वो लोगों के दूर करे। लीडर चाहे वो पॉलिटिकल हो, चाहे वो आर्मी के अंदर हो, हर लिहाज से मैटर करता है। उसे दूसरों का एहसास होना चाहिए, ताकि देखें एक लीडर जो होता है वो जो बात करता है, जो नीचे होते हैं उसे अमल करना पड़ता है। एक लीडर को चाहिए कि वही चीज़ करे जिससे दूसरे ज़्यादा मुतासर ना हो और बेहतर से बेहतर काम करे। जो लीडर की मेन खसूसियत होती है वो ये है कि वो किसी न किसी चीज़ को लीड करता है, और जो लीड करता है वो किसी न किसी मकाम तक पहुंच जाता है। अगर लीडर सिंसियर, हार्ड वर्कर, होनेस्ट हो तो वो जिन्हें भी लीड करता है ना वो किसी अच्छे मकाम तक पहुंच जाते हैं। एक अच्छा लीडर हमेशा कामयाब होता है अगर इसके अंदर ये सारी क्वालिटीज़ हैं। और आर्मी के अंदर तो वैसे ही सबको यही चाहिए होता है कि एक लीडर हो जो इन्हें आगे लेके जा सके, क्योंकि जंगों की सूरत में यही देखा गया कि एक लीडर होता है और उसके बताए प्लान के ऊपर चलते हैं और कामयाब होते हैं। 1965 और 71 की जंगों में भी यही हुआ कि पाकिस्तान आर्मी के लीडर्स थे, उन्होंने प्लान्स दिए थे और इंडिया को वापस भागना पड़ गया था। और लीडर की यही खसूसियात होनी चाहिए, और हमें भी अपने अंदर ये सारी खसूसियात लेके आनी चाहिए, क्योंकि हम भी आर्मी के लिए जा रहे हैं। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम माय फ्रेंड्स, माय नेम मोहम्मद दिनान, आई बिलोंग टू मुल्तान। तो दोस्तों आज का टॉपिक है एक अच्छे लीडर की खसूसियात। तो दोस्तों अगर हम आज किसी फील्ड में चले जाएं, हर फील्ड में एक अच्छे लीडर की डिमांड होती है। तो इसलिए दोस्तों हमें एक अच्छा लीडर बनना बहुत ज़रूरी है। एक अच्छे लीडर की खसूसियात वैसे तो बहुत सारी होती हैं, लेकिन इनमें से मैं कुछ को बयान करूँगा, जैसे कि इसके स्पेलिंग से ज़ाहिर होती हैं। मतलब कि एल मतलब होता है लीड बाय एग्जांपल्स। जैसे कि एक अच्छा लीडर खुद को अपनी एग्जांपल्स देकर, जो उसने प्रैक्टिकल काम किया होता है उसके एग्जांपल्स देकर अपने फॉलोअर्स को समझाता है। दूसरे नंबर पर आता है एंथुसियाटिक, परजोश। जब एक अच्छा लीडर परजोश होगा तो उसके फॉलोअर भी परजोश होंगे और अपने गोल तक को अचीव कर सकेंगे। तीसरे नंबर पर आता है ए मतलब होता है एम्बिशन। एम्बिशन मतलब होता है मकसद। जब एक अच्छा लीडर किसी गोल को अचीव करने के लिए अपना मकसद बनाता है तो इसके फॉलोअर्स भी उसी की तरह फॉलो करते हुए एक अच्छा मकसद बनाते हैं और अपने गोल को अचीव करते हैं। चौथा नंबर पर आता है डी मतलब होता है डिटरमाइन, तयन करना। जब इंसान किसी चीज़ का तयन कर लेता है तो उसे अचीव करता है। तो इसलिए एक अच्छा लीडर का तयन करना उसके फॉलोअर पर इफेक्ट करता है और अपने गोल को अचीव करते हैं। चौथे नंबर पर होता है ई मतलब होता है इनकरेज अदर्स। इनकरेज मतलब हौसला अफजाई। जब एक अच्छे लीडर में हौसला अफजाई होगी तो अपने फॉलोअर्स को सही फॉलो करेगा, उसको सही सिखा पाएगा और अपने गोल तक अचीव कर सकेंगे। लास्ट में होता है रेडी टू लर्न एंड टीच। मतलब कि खुद सीखने के लिए तैयार रहना और सिखाना। एक
اچھے لیڈر کی سب سے بڑی خصوصیات یہی ہوتی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ سیکھنے کے لیے پرجوش ہوتا ہے، جیسا کہ وہ کسی ویڈیو سے، کسی سٹوری سے، کسی بھی چیز سے، سوالات، کسی بھی چیز سے وہ سیکھتا ہے اور اپنے فالورز کو اس چیز کو سکھاتا ہے، سکھاتا ہے، تو ہی جا کے وہ ایک اچھا لیڈر بنتا ہے، اور اس کے فالورز ہی اگر اس کی خصوصیات سے متاثر ہوتے ہیں تو اس کو وہ فالو کرتے ہیں۔ اگر ہم ایک اچھا لیڈر بن سکیں گے تو ہمارے فالورز ہمیں فالو کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ My name is Wasif Shah and I am from district Maldan. Today my topic is the quality of leadership، یعنی لیڈر کی خصوصیات۔ سب سے پہلے تو لیڈر کا معنی ہے کیا ہے؟ لیڈر کا معنی ہے قیادت کرنا، یعنی کسی ملک، حکومت، علاقہ، جماعت یا گروہ کی قیادت کرنا۔ اس سب کی قیادت کے لیے لیڈر کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو لیڈر اس حکومت، علاقے یا ملک یا گھر کو چلانے کے لیے لیڈر کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن لیڈر کے خصوصیات بھی ہونی چاہیے۔ تو لیڈر کی کیا خصوصیات ہونی چاہیے؟ سب سے پہلے لیڈر کی خصوصیات یہ ہونی چاہیے کہ وہ انصاف دار ہو، امانت دار ہو، جو بھی قانون بنائے، جو بھی کوئی فیصلہ کرے، اس میں انصاف ہو، اس میں عاجزی ہو، وقت کی پابندی اس میں ہونی چاہیے، جو قانون بنائے، جو کوئی فیصلہ کرے وہ برابری کے ساتھ کرے، نہ اس میں امیر کی طرفداری کرے یا غریب کی طرفداری، ایک طرف نہیں، برابری کرے۔ لیڈر کی اور خصوصیات ہونی چاہیے، وہ وقت کی پابند ہونا چاہیے، انصاف دار ہونی چاہیے، امانت دار ہونی چاہیے، امانت اس میں ہونی چاہیے، مخلص ہونی چاہیے۔ اگر وہ مخلص ہو تو جو اس کی قیادت کرے وہ سب اس سے خوشحال ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مائی نیم از محمد ابو سفیان، آئی بلانگ ٹو ڈسٹرکٹ مظفر گڑھ۔ جنٹل مین، آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے لیڈرشپ کوالٹیز۔ جنٹل مین، دا فرسٹ اینڈ فارموسٹ کوالٹیز آف اے لیڈر از دا ویژن۔ جنٹل مین، ایک جو لیڈر ہوتا ہے اس کی پہلی کوالٹیز یہی ہوتی ہے، اس کا ایک ویژن ہوتا ہے جس کے تحت وہ کام کرتا ہے۔ جب وہ اپنے مقصد کی طرف جاتا ہے تو وہ کشتیاں جلا کر جاتا ہے، وہ پیچھے کی طرف نہیں دیکھتا کہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، وہ صرف اور صرف اپنے مقصد پر نظر رکھتا ہے اور کبھی بھی مشکلات سے نہیں گھبراتا، وہ کنٹینیوس آگے بڑھتا رہتا ہے۔ جنٹل مین، ایک لیڈر کی جو دوسری کوالٹیز ہوتی ہے وہ پریشر۔ ایک لیڈر جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ پریشر کو برداشت کرتا ہے، سسٹین کرتا ہے۔ وسٹن چرچل جو برطانیہ کا جو وزیر اعظم تھا، وہ اس نے کیا اس وقت اپنے ملک کو لیڈ کیا جب اس کا ملک جو ہے پریشانی کی حالت میں تھا، مشکلات میں گھرا ہوا تھا، لیکن اس نے پریشر کو ٹیک کیا اور اپنے ملک کو ان کرائسس سے نکالا۔ اس طرح جنٹل مین نیلسن منڈیلا جو ساؤتھ افریقہ کی آزادی کا بہت بڑا محرک تھا، اس نے سیاہ فام لوگوں کو ان کے حقوق دلوائے، 27 سال قید ملا، لیکن اپنے مقصد پر کبھی بھی کمپرومائز نہیں کیا۔ وہ کیا چیز تھی؟ وہ صرف ایک لیڈر جو ہوتا ہے وہ کبھی بھی اپنے ایم جو ہوتا ہے اس پر کمپرومائز نہیں کرتا۔ لیڈر نیور کمپرومائز آن ہز ایم۔ جنٹل مین، ہمارے جو سابقہ چیف آف آرمی اسٹاف تھے جنرل ایچ ڈی کیڈٹ کالج کا دورہ کیا، انہوں نے بتایا کہ بیٹا ایک لیڈر جو ہوتا ہے وہ 3 چیزوں پر کبھی بھی کمپرومائز نہیں کرتا: کریکٹر، کریج اینڈ کمپیٹنسی۔ باقی چیزوں پر کمپرومائز کر جاتا ہے لیکن وہ اپنے کریکٹر پر کمپرومائز نہیں کرتا، کیونکہ جب وہ کریکٹر پر اپنا کمپرومائز کرتا ہے تو ایک اس کے لیے اذیت بن جاتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے لیڈر جو ہوتا ہے وہ کبھی بھی اپنے جو کریکٹر اس پر سمجھوتا نہیں کرتا۔ اس کے علاوہ جو ایک لیڈر ہوتا ہے وہ کبھی اپنے ذاتیات کی بات نہیں کرتا، وہ ہمیشہ قوم و ملت کی بات کرتا ہے، اپنے وطن کی بات کرتا ہے اور کبھی خود غرضی کی بات نہیں کرتا۔ جنٹل مین، میرے نزدیک یہی تھی ایک جو ایک ٹریو لیڈر ہوگی اس کی خصوصیات۔ میری طرف سے سر عمران اور اس کے اسٹوڈنٹس کو السلام علیکم۔